अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, हमारी गुफ्तगू चल रही है होम्योपैथिक के मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर। हम कोशिश कर रहे हैं कि आप दोस्तों तक ऐसी इंफॉर्मेशन, ऐसी मालूमात पहुंचाई जाएं जो आपको क्लिनिक पर फ़ायदेमंद साबित हों, जो आपकी पेशा वाराना काबिलियत को मज़ीद निखारने में मददगार साबित हों। आपका फ़ीडबैक, आपकी मोहब्बत हमें हौसला दे रही है और आप जो फीडबैक दे रहे हैं उससे हमें अंदाज़ा हो रहा है कि आप दोस्तों के लिए ये छोटे छोटे टिप्स काफ़ी कारआमद साबित हो रहे हैं। दोस्तों, आज हम एक पुराने टॉपिक को, जो कि लास्ट टाइम वीडियो हमने अपलोड की थी, उसका दूसरा हिस्सा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं ख़वातीन के अमराज के हवाले से। और आज हम उसमें जो डिस्कस करेंगे वो ख़वातीन में पाई जाने वाली एक आम मर्ज़ है, जिसके हवाले से आपके क्लिनिक पर बहुत सारे पेशेंट आते हैं, बहुत सारे ख़वातीन मरीज़ आती हैं, लेकिन हमारे अक्सर दोस्तों को ये शिकायत होती है कि इस मर्ज़ में यानी लिकोरिया में खातर खा कोई फाका नहीं होता, वक्ती तौर पे आराम आ जाता है, फिर दोबारा वही प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो आज हम आप दोस्तों की खिदमत में लिकोरिया के हवाले से पहला प्रोग्राम जो है वो पेश कर रहे हैं। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख भी रहे हैं कि आपको पार्ट 2.1 जो है वो नज़र आ रहा है, यानी कि ख़वातीन के अमराज के हवाले से दूसरी किस्त आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। और जो टॉपिक है हमारा लिकोरिया और होम्योपैथिक इलाज, उस सिलसिले का पहला हिस्सा पेश किया जा रहा है। लिकोरिया से मुतल्लिका मज़ीद वीडियोस भी हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे, ताकि आप लोग इस मर्ज़ को क्योर करने में जो हमारे पास टिप्स मौजूद हैं उन्हें सीख सकें और अपने क्लिनिक में उनको आजमा सकें। ना सिर्फ आजमा सकें बल्कि इस मर्ज़ में मुब्तला ख़वातीन को शिफा की जानब ले जाने में उनकी मदद कर सकें। दोस्तों, लिकोरिया एक ऐसी मर्ज़ है जो बज़ाते खुद उसको हम मर्ज़ नहीं कह सकते, एक सिम्टम कह सकते हैं, क्योंकि लिकोरिया जो है वो ख़वातीन के इंटरनल आर्गन्स में मौजूद किसी ना किसी प्रॉब्लम को निशानदेही कर रहा होता है, या किसी और प्रॉब्लम की वजह से, सोजिश की वजह से, इन्फ्लेमेशन की वजह से, किसी और मसले की वजह से लिकोरिया जो है वो आना शुरू हो जाता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह हमारे दोस्त मायोपैथ डॉक्टर जो हैं वो 30 सेकंड के अंदर अंदर लिकोरिया के लिए मेडिसिन का इंतखाब कर सकते हैं। यहाँ पे मैं दोबारा बताता चलूँ कि हमारा कतई तौर पर यह क्लेम नहीं है कि 30 सेकंड में आप मरीज़ को ठीक कर देंगे। हम ये कहते हैं कि हमारे इन चार्ट्स की मदद से आप 30 सेकंड में पूरी केस टेकिंग के बाद मरीज़ की तमाम अलामात लेने के बाद इन चार्ट्स को इस्तेमाल करते हुए आप कम से कम वक्त में मरीज़ की परफेक्ट मिसल दुआ तक जो है वो पहुंच सकते हैं। ये चार्ट आपको इसमें मदद कर सकते हैं। तो चलें दोस्तों, हम आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और देखते हैं कि होम्योपैथिक जो है वो लिकोरिया के हवाले से हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद है। आज उस सिलसिले का पहला प्रोग्राम आपकी खिदमत में हम पेश कर रहे हैं कि लाते तो नासिल ज़नाना लिकोरिया पार्ट 2.1। उस सिलसिले में हमने जो आज की वीडियो है या जो आज का चार्ट है उससे चंद अलामात की बेस बनाकर आपकी खिदमत में जो है वो पेश कर रहे हैं। उसमें पहली जो अलामत आती है कि मरीज़ा को कमज़ोर कर दे, यानी ऐसा लिकोरिया जो मरीज़ा के अंदर वीकनेस पैदा कर दे, उसमें कमज़ोरी पैदा कर दे। तो इस अलामत के ऊपर कौन कौन सी अद्वियात जो हैं वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं या आपकी मददगार साबित हो सकती हैं। तो अगर लिकोरिया हो और मरीज़ को कमज़ोर कर दे, ख़ासकर छोटी बच्चियों के अंदर, तो आपके पास इस सिलसिले में 2 मेडिसिन हैं
ایک کالوفالیم ہے، دوسری کلکیریا کارب ہے۔ اسی طرح اگر مریضہ کو کمزور کر دینے والا لیکوریا جو ہے وہ موجود ہو، کمزوری ناقابل برداشت ہو، یعنی پیشنٹ کو کمزوری بہت زیادہ فیل ہو، وہ کمزوری کو برداشت کرنے کے قابل نہ ہو، تو اس میں سٹینم کو آپ نہیں بھول سکتے، اس کو بھی آپ مد نظر رکھیں۔ البومن خارج ہو رہا ہو اور لیکوریا ہو اور اس کے ساتھ مریض جو ہے وہ کمزوری فیل کر رہی ہو مریضہ جو ہے، تو وہاں پہ ایلومینا جو ہے ایک شاندار دوائی کے طور پہ سامنے آتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور سمٹم اسی کیٹیگری کے اندر کہ مریضہ کو کمزور کر دینے والا لیکوریا، مریضہ جو ہے اس کمزوری کی وجہ سے مشکل سے کھڑا ہو سکے، اس کے لیے چلنا پھرنا مشکل ہو جائے، تو وہاں پر ہمارے پاس جو میڈیسن آتی ہے وہ کاکولس ہے۔ اس کے بعد لیکوریا کی جو سکریشن ہے وہ ایکائڈ ہو، وہ چھیلن والی ہو، وہ چھیلن پیدا کر دے، یعنی کہ جہاں پہ لگے وہاں پر وہ اس جگہ کو را کر دے، وہاں پر وہ خراش پیدا کر دے، تو اس حوالے سے ہمارے پاس جو میڈیسن آتی ہیں ان میں سب سے پہلی میڈیسن جو ہے وہ اسٹیفیسگیریا آتی ہے کہ اخراجات چھیلن والے ہوں اور ساتھ تشنج نما دردیں موجود ہوں، تو اسٹیفیسگیریا جو ہے وہ شاندار نتائج دیتی ہے فیمیل کے اندر۔ اس کے بعد دوستو اخراجات چھیلن والے ہوں، اعضاء میں دکھن محسوس ہو رہی ہو، تو ہمارے پاس کاربوویج میڈیسن جو ہے وہ شاندار نتائج ادا کرتی ہے۔ اس کے بعد اخراجات چھیلن والے اور سکریشن بڑی تیزی سے آئی، یعنی سکریشن کا اخراج جو ہے وہ بہت زیادہ تیزی سے ہو، تو یہاں پر گریفائٹس کو آپ نہیں بھول سکتے۔ اخراجات چھیلن والوں میں اگر پانی پیلے رنگ کا جو ہے وہ خارج ہو رہا ہے تو للیم ٹگرم جو ہے وہ آپ کا ایک اچھا انتخاب ہو سکتی ہے۔ میں آپ کو دوبارہ بتاتا جاؤں کہ ہمارے ان چارٹ کا مطلب آپ کو سہولت مہیا کرنا ہے، آپ قطعی طور پر صرف ان چارٹس کے اوپر جو ہے وہ نہیں چل سکتے، آپ کے لیے کیس ٹیکنگ کرنا جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے، کیونکہ آپ کیس ٹیکنگ کریں گے، کیس ٹیکنگ کے بعد آپ علامات کی درجہ بندی کریں گے، درجہ بندی کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے کون سی علامت زیادہ اہم ہے، کون سی علامت کم اہم ہے، کون سی علامت جو ہے یا کون سی تکلیف پیشنٹ کو زیادہ تنگ کر رہی ہے، اس حوالے سے کیٹاگرائز کرنے کے بعد سمٹم کو ان کی اہمیت کے حوالے سے ترتیب دینے کے بعد آپ ان چارٹس کو جب استعمال کریں گے تو یہ چارٹ آپ کو بہت جلد اس کی بالمثل دوا تک جو ہے وہ لے جائیں گے۔ آگے ہم چلتے ہیں خراش دار رطوبت۔ یہاں پہ میں ایک بات واضح کرتا چلا جاؤں کہ یہاں پہ دو چیزیں آپ دیکھ رہی ہیں، ایک ہمارے پاس گروپ آیا ہے اخراجات چھیلن والے، اور ایک ہے کہ جو رطوبت خارج ہوتی ہے لیکوریا میں، جو اخراج ہوتا ہے لیکوریا میں وہ خراش دار ہو۔ اب یہ دو گروپ کو ہم نے علیحدہ علیحدہ کیا، کیوں علیحدہ کیا یہ آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ خراش دار رطوبت حیض کے 10 دن بعد آئے، یعنی حیض آیا، حیض آنے کے بعد نہا لیا، خاتون جو ہیں فارغ ہو گئیں، تو حیض آنے کے 10 دن بعد اگر لیکوریا خراش دار رطوبت کے ساتھ آ رہا ہے تو وہاں پہ کونیم جو ہے وہ شاندار نتائج دیتی ہے۔ اس کے بعد خراش دار رطوبت ہو، کافی مقدار میں ہو اور اس کے ساتھ خون ملا ہوا ہو، تو آپ کے پاس ارجنٹم نائٹریکم دوا جو ہے شاندار کردار ادا کرتی ہے، شاندار نتائج دیتی ہے، شاندار مددگار کے طور پہ آپ کے سامنے آتی ہے۔ اسی طرح اگر لیکوریا کا جو اخراج ہے، جو رطوبت ہے، وہ کپڑے کے اوپر لینن پر پیلے رنگ کا داغ جو ہے وہ چھوڑ دے تو کریازول کو آپ جو ہے وہ نہیں بھول سکتے، کاربو اینیمیلس کو آپ نہیں بھول سکتے، یہ وہ ادویات ہیں جو اس کیٹیگری میں آتی ہیں، یعنی لیکوریا میں خراش دار رطوبت کے ساتھ جو کپڑا ہے اس پر پیلے رنگ کا داغ پڑے تو کریازوٹ اور کاربو اینیمیلس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، ان دونوں دواؤں میں سے کوئی ایک دوا مریضہ کی بنتی ہوگی۔ اس کے بعد اگر لیکوریا ہے اور خراش دار رطوبت ہے اور جو کپڑے ہیں وہ خراب ہوتے ہیں، ان میں سوراخ ہو جاتے ہیں،
तो ऐसी सूरत हाल में आउडम दवा जो है वो शानदार किरदार अदा करती है। इसमें क्रियाजूट के अंदर आने वाले जो खराशदार रतूबात हैं मरीज़ा की लिकोरिया के हवाले से, वो भी किसी हद तक कपड़ों को जो है वो नुकसान पहुंचाती हैं, लेकिन आउडम में क्योंकि उसकी अहमियत ज़्यादा है इसलिए हमने इसको आउडम को जो है वो अलहदा से लिखा है कि ये जो ब्रीक लेनन होती है उसमें सराख अगर हो जाएं लिकोरिया के रतूबत लगने से तो फिर आउडम की तरफ आप जाएंगे। अब अखराजात छीलन वाले और खराशदार रतूबत में थोड़ा सा फ़र्क है कि खराशदार रतूबत का मतलब ये है कि जब लिकोरिया का अखराज होता है तो वो खारिश पैदा करता है, उसे इरिटेशन होती है, खारिश होती है, लेकिन उससे जिस्म रा नहीं होता, वहाँ पर रैशेस जो है वो नहीं बनते। लेकिन अगर ऐसी रतूबत अखराज हो, ऐसा लिकोरिया जिसके साथ इर्द गिर्द का एरिया या जहाँ पर भी वो रतूबत लगे वहाँ पर जो है वो खराश पैदा हो जाए, वहाँ पर जो है वो छीलन पैदा हो जाए, तो उसके लिए जो ग्रुप बनाया गया है वो ये आपके सामने मौजूद है। यानी कि ऐसा लिकोरिया जिसकी वजह से जलन भी हो, रैशेस बन जाएं, जहाँ पे भी वो लगे वो रैश बना दे, तनज और रैश बनने के साथ तशन्नुज नुमा दर्द हो तो स्टेफिस अगर उन अज़ा में जो प्राइवेट पार्ट्स हैं दुखन महसूस हो तो कार्बोवेज आ जाती है, अखराज बहुत ज़्यादा तेज़ी से आ रहा हो, जलनदार हो, रैश पैदा करने वाला हो तो ग्रेफाइट्स आ जाती है। और आपको पता है कि ग्रेफाइट्स में रानेस जो है वो वैसी पाई जाती है। इसी तरह पीला पानी जैसा हो तो लिलियम टिग्रम जो है वो पाई जाएगी। इसके बाद जो दूसरा ग्रुप हमारा जो डिस्कस किया हमने कि खराशदार रतूबत हो, उसमें ये मेडिसिन जो हैं आपके लिए काबिल तवज्जो साबित हो सकती हैं। इसके बाद दोस्तों हम आगे चलते हैं कि जो सिक्रीशन है लिकोरिया की उसकी ज़्यादती यानी अखराजात की ज़्यादती। अखराजात की ज़्यादती में जो चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, जिन अलामात को मरीज़ में ढूंढना वो भी आपके सामने आएंगी, जो अद्वियात हैं वो भी आपके सामने आ जाएंगी कि लिकोरिया के जो अखराजात हैं उसमें हर स्टूल पास करने के बाद इजाफा हो जाए, यानी पखाना करने के बाद अगर अखराजात में इजाफा होता है तो मैग्नीशियम म्योर आपकी दवा बनती है, वो आप मरीज़ को देंगे। इसके साथ अगर हर दफ़ा यूरिन पास आउट करने के बाद अखराजात में इजाफा होता है तो अमोनियम म्योर जो है वो आपके लिए शानदार दवा या शानदार इंतखाब जो है वो हो सकता है। अखराजात की ज़्यादती के साथ अगर रहम में तशन्नुजी कफ़ियत पाई जाती हो तो उसमें मैग्नीशियम म्योर जो है वो बहुत अच्छा काम करती है। इसी तरह दोस्तों अगर दो मेंसिस के दौरान दो हैज़ों के दरमियान अगर अखराजात बढ़ जाएं तो स्लेशिया और काकुलस ये दो अद्वियात जो हैं वो बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं। इन दो अद्वियात को आप नहीं इग्नोर कर सकते। और बाज़ का दोस्तों ऐसा होता है कुछ ख़वातीन में कि हैज़ के दिनों में हैज़ आने वाले हैं, हैज़ आने की जगह पे लिकोरिया आ जाता है और बड़ी शिद्दत के साथ आता है, तो ऐसी सूरत हाल में मॉस्काटा जो है एक शानदार दवाई सामने आती है। छोटी बच्चियों में सने बलोगत से पहले अगर लिकोरिया हो तो कालोफाइलियम जो है वो एक शानदार दवा के तौर पर आपके सामने आती है। छोटियों बच्चियों जो हैं उनमें अक्सर ऐसे प्रॉब्लम आ जाते हैं और जो छोटी बच्ची हैं उनमें अगर लिकोरिया वगैरह होता है सने बलोगत से पहले होता है तो वहाँ पर आपके पास कालोफालियम कलकेरिया कार्ब ये दो अद्वियात मौजूद हैं। अगर कमज़ोरी नहीं है, ज़्यादा कमज़ोरी नहीं है तो आप कालोफालियम की तरफ चले जाएं। मरीज़ ज़्यादा मोटा नहीं है, पिलपिला नहीं है तो कालोफालियम की तरफ आप जाएंगे। सने बलोगत से पहले लिकोरिया आ रहा है, कमज़ोरी कर देने वाला लिकोरिया आ रहा है और ख़ास कर छोटी बच्चियों में आ रहा है तो आप बच्चा जो है वो थोड़ा सा मोटापे की तरफ माइल है तो आप कलकेरिया कार्ब की तरफ चले जाएंगे। यहाँ पर एक और फ़र्क आ जाता है कि ख़ासकर छोटी बच्चियों में जो है वो 12 साल से ऑनवर्ड, आजकल 12-13 साल की बच्चियां जो हैं वो मैच्योरिटी की तरफ चली जाती हैं। तो अगर 12 साल से ऊपर की बच्चियां हैं तो वहाँ पर
آپ یہ دو ادویات کو ڈسکس کریں گے، ان دو ادویات کو پر توجہ دیں گے۔ لیکن اگر بچی جو ہے وہ 12 سال سے کم ایج ہے اس کی، اور اس کو لکوریا کی شکایت جو ہے وہ فیل ہو رہی ہے، سن بلوغت پہ وہ نہیں پہنچی تو کالوفالیم آپ نے دینی ہے۔ اگر وہ سن بلوغت کو پہنچ گئی ہے تو آپ ان دو دواؤں کو پھر آپ دیکھیں گے، کالوفالیم اور کیلکیریا کار کا کمپیریزن کریں گے۔ بچی اگر موٹاپے کی طرف مائل نہیں تو کالوفالیم، اگر وہ موٹاپے کی طرف مائل ہے اور دیگر علامت کیلکیریا کار کی پائی جاتی ہیں تو پھر آپ کیلکیریا کار کی طرف جائیں گے۔ اس کے بعد دوستو ہمارے پاس نیکسٹ جو کیٹیگری آتی ہے لکوریا کے حوالے سے میڈیسن کی، وہ ہے اخراجات کے ساتھ، کہ جو سکریشنز ہیں ان کے ساتھ اور کون سی علامات پائی جاتی ہوں تو آپ کون سی دوا جو ہے وہ استعمال کریں گے۔ اخراجات کے ساتھ اگر پیشاب کی علامات پائی جائیں تو ہمارے پاس بربرس ولگیرس ہے، یعنی لکوریا ہے، لکوریا کے ساتھ پیشاب کی یورینری ٹریک جو ہے یو ٹی آئی اس کے پرابلم پائے جا رہے ہیں، اس میں انفیکشن پائی جا رہی ہے، تو وہاں پر بربرس ولگیرس جو ہے وہ ایک اچھی دوا کے طور پہ سامنے آتی ہے۔ اس کے ساتھ دوستو اخراجات کے ساتھ اگر کانچ نکلنا پایا جائے، یعنی کہ لکوریا ہے، لکوریا کے ساتھ کانچ نکلنا پایا جائے تو اس میں پوڈوفالیم آپ کی ایک بہترین دوا جو ہے ثابت ہوتی ہے۔ اخراجات کے ساتھ یعنی لکوریا کے ساتھ رحم کی گردن میں پھوڑا پایا جو ہے یا بوائل پایا جائے، وہاں پر پھنسی وغیرہ جو ہے وہ پائی جاتی ہو تو اس کے لیے ارجنٹم اور ہیلونیاس جو ہے وہ شاندار دوائیاں موجود ہیں آپ کے پاس۔ لکوریا کے ساتھ اگر وجائنا میں رحم کے منہ پر دکھن ہو رہی ہو، چھالے پائے جا رہے ہوں تو وہاں پر کاربوویج بہترین دوا جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر ہم جن بھی ادویات کو دیکھ رہے ہیں لکوریا کے حوالے سے، ان میں وہ علامات ہم نے سلیکٹ کی ہیں جو دوسری میڈیسن کسی میں نہیں پائی جاتی۔ یہ ان ادویات کی یونیک جو ہے وہ سمٹم ہے۔ اگر یہ کسی اور دوا میں پائی بھی جاتی ہیں تو وہ اور شرائط کے ساتھ پائی جاتی ہوں گی، یا ان کی شدت اتنی زیادہ نہیں ہوگی جتنی شدت ان ادویات میں پائی جاتی ہوگی۔ جیسے ابھی ہم نے جو ہے وہ کاربوویج کا ذکر کیا کہ کاربوویج میں لکوریا کے اخراجات کے ساتھ دکھن پائی جاتی ہے ان پرائیویٹ پارٹس میں، اور چھالے جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں، تو کاربوویج شاندار نتائج آپ کو دے گی، کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گی۔ اسی طرح ناف سے پیڑو تک اگر دردیں جاتی ہیں اور لکوریا ساتھ موجود ہے تو پیلاڈیم اور لائکوپوڈیم یہ دو ادویات شاندار نتائج آپ کو دیتی ہیں۔ اب بڑا آسان ہے، اگر آپ کو مٹریا میڈیکا پر عبور حاصل ہے تو آپ بڑے آرام کے ساتھ ان ادویات تک پہنچ سکتے ہیں کہ ناف کے نیچے درد ہو رہی ہے، ناف سے پیڑو تک درد جا رہی ہے اور مریضہ جو ہے وہ تھوڑا سا میٹھا کھانے کی طرف رجحان رکھتی ہے تو آپ آنکھیں بند کر کے لائکوپوڈیم دے دیں، ودن منٹس اس کی وہ پین جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ یہ آزمودہ فارمولا ہے، یہ آزمودہ میڈیسن ہے، میں نے اس کو بڑی دفعہ استعمال کیا ہے اور اس نے بڑے شاندار نتائج دیے ہیں۔ اسی طرح پیلاڈیم جو ہے وہ بھی شاندار نتائج دیتی ہے اگر ناف سے پیرو تک دردیں جو جا رہی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد دوستو ہمارے پاس ایک اور بڑی خوبصورت میڈیسن آتی ہے لکوریا کے حوالے سے ہی اور لکوریا کے اخراجات کے حوالے سے، کہ لکوریا کے اخراجات کے ساتھ نیچے کی طرف دباؤ والی دردیں پائی جاتی ہوں تو ہمارے پاس سیپیا ایک شاندار میڈیسن ہے۔ اب اس چارٹ کو پڑھنے کا جو طریقہ کار ہے میں بار بار بتا چکا ہوں، دوبارہ بتا رہا ہوں کہ حالات تناسل زنانہ، ان میں اگر مریضہ کو کمزوری کر دینے والا لکوریا آ رہا ہے تو اس گروپ کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ اخراجات اگر ریش پیدا کرنے والے ہیں تو اس گروپ کو آپ فالو کریں گے۔ اگر رطوبات خراج دار ہیں لیکن وہ جو ہے وہ ریشز پیدا نہیں کرتے تو آپ اس گروپ کو فالو اپ کریں گے۔ یعنی اگر لکوریا جو ہے وہ ہمارا جلندار ہے، ایسڈک نوعیت کا ہے، خراش پیدا کرنے والا ہے، تو آپ کے پاس دو گروپ ہیں۔ ایک گروپ وہ ہے جس میں وہ ریشز پیدا کر دے گا جہاں پہ بھی لگے گا، ایک وہ گروپ ہے جس میں ریشز پیدا نہیں کرے گا۔ تو لہذا یہ بات یہیں پہ کنفرم ہو جاتی ہے کہ اگر وہ ریشز پیدا کرنے والا ہے تو آپ اس گروپ میں چل جائیں گے، اگر وہ ریشز پیدا کرنے والا نہیں ہے تو آپ اس گروپ کو فالو کریں گے۔ اس کے بعد اگر اخراجات جو ہیں وہ ان کی زیادتی پائی جا رہی ہے یا ان میں زیادتی جو ہے کس طرح ہوتی ہے تو
इस ग्रुप में आप जाएंगे कि अगर लिकोरिया में पखाना आने के बाद ज़्यादती होती हो तो ये मैग्नीशियम म्योर आप देंगे। यूरिन पास करने के बाद अगर लिकोरिया ज़्यादा आ रहा है तो अमोनियम म्योर आप देंगे। इसी तरह रहम में अगर तशर्जी कफियत पाई जाती है तो मैग्नीशियम म्योर आ जाएगी। इसी तरह दीगर अद्वियात को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह अगर लिकोरिया के अखराजात जो हैं उनके साथ दीगर कोई अलामत मौजूद है, जैसा कि लिकोरिया है उसके साथ पेशाब की अलामत पाई जाती हैं, यूटीआई की इन्फेक्शन पाई जा रही है, या कांच का निकलना पाया जा रहा है, या रहम की गर्दन पर जो है वो किसी किस्म का कोई फोड़ा टाइप स्ट्रक्चर जो है वो बन गया है, तो आप इस वाले ग्रुप को जो है वो फॉलो करेंगे कि लिकोरिया के अखराजात के साथ दीगर कोई प्रॉब्लम पाया जाता है तो हम इस ग्रुप में जाएंगे। इसके अलावा और भी ग्रुप हैं हमारे पास लिकोरिया के वाले से। आने वाली वीडियो में इंशाल्लाह ताला हम उसके ऊपर सेर हासिल गुफ्तगू करेंगे। इसी तरह लिकोरिया के अखराजात के साथ मसाना और रहम में दर्द मौजूद हो तो कलकेरिया फास, अखराजात तेज और खुश्की का एहसास महसूस हो तो नेट्रोम्योर, अखराजात जिनके जलनदार खारिश हो, यानी ऐसे अखराजात जिसके साथ जलनदार खारिश हो तो वहाँ पे हमारे पास कलकेरिया कार्ब और कलकेरिया फास अद्वियात जो हैं वो मौजूद हैं। यानी लिकोरिया के अखराजात आ रहे हों और उन अखराजात के साथ जलन हो, खारिश हो, तो वहाँ पर हम कलकेरिया कार्ब को और कलकेरिया फास को जो है वो अपने सामने रखेंगे। इसी तरह लिकोरिया जिस जगह लगे वहाँ पे खारिश पैदा करे, वहाँ पर खारिश का सबब बने, तो हमारे पास किरियाजोल जो है वो मेडिसिन मौजूद है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि खारिश पैदा कर रहा है, लीलन के ऊपर येलो कलर के दाग आ रहे हैं, तो वहाँ पर हमारे पास किरियाजोल जो है वो मौजूद है। खारिश पैदा हो रही है, छीलन वाले अखराजात आ रहे हैं, उज़ा में दुखन है, कार्बोवेज, अगर उसके साथ दुखन और छाले भी मौजूद हैं, कार्बोवेज। तो इस तरह इन चार्ट्स को आप इस्तेमाल करके एक शानदार जो इंतखाबे दवा है वो आप कर सकते हैं। दोस्तों हमारी ये गुफ्तगू आगे चलती रहेगी इंशाल्लाह ताला, और हम लोग जो हैं वो इन टॉपिक्स के ऊपर गुफ्तगू करते रहेंगे। हमारी कोशिश होगी कि जो क्लिनिकल आप कह सकते हैं फाइंडिंग्स हैं, क्लिनिकल टिप्स हैं, वो हम आप तक इन वीडियोस के जरिए पहुंचाएं। मुझे उम्मीद है कि हमारी ये वीडियोस आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो रही होंगी, जैसे कि आपके कमेंट्स, आपकी राय, आपके फ़ोन हमें बताते हैं। दोस्तों हमारी इस काविश को या इस काविश के तसलसल को कायम रखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, और अपने कमेंट्स देना ना भूलें। कमेंट्स लाजमी दें, क्योंकि आपके कमेंट्स हमें जो है वो बताते हैं कि हम इन वीडियोस को मज़ीद किस तरह जो है वो फ़ायदेमंद बना सकते हैं, मज़ीद किस तरह अच्छा बना सकते हैं, मज़ीद इनको किस तरह अच्छाई की तरफ लेके जाया जा सकता है। तो मैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला शोबा तिब के साथ मुंसलिक तमाम दोस्तों, खास तौर पर होम्योपैथ डॉक्टर्स के हाथों में खसूसी शिफा नाज़ फरमाए, ताकि हम लोग उस जिम्मेदारी को अच्छे तरीके से निभा सकें जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे ज़िम्मे लगाई है। आपसे इजाज़त चाहता हूँ, दोबारा मुलाकात होगी। अपने इर्द गिर्द दोस्तों का ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।